अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समोर। दोस्तों, खतरे की बू को भांपते हुए बड़े मियां मुल्क से निकल गए हैं और जा सियासी ऑपरेशन थिएटर पहुंचे हैं। छोटे मियां मुल्क में मौजूद हैं, लेकिन उनके गिर्द घेरा तंग हो चुका है। उनके लिए यहां पर कोई आसानी नहीं है, बल्कि आने वाला वक्त इंतहाई कड़ा और कठिन है। इसकी पूरी डिटेल बताऊंगा कि आखिर ताकतवर हलकों में चल क्या रहा है, क्या प्लानिंग हो रही है और बड़े मियां किस तरह से निकलने में कामयाब हुए और अब वो क्या करेंगे। सारी सूरत हाल डिटेल के साथ आपके साथ शेयर करूंगा, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि ये चैनल आपका अपना है। अगर अभी तक इसको सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर नई आने वाली वीडियो टाइमली आपको मौसूल हो जाए। दोस्तों, खबर इतनी सी आई है, सामने जो आई है वो इतनी सी आई है कि बड़े मियां साहब जो हैं वो मेरे लाडले कायद वो अपना रूटीन चेकअप करवाने के लिए स्विट्जरलैंड के शहर जनेवा पहुंच गए हैं। रूटीन चेकअप करवाने के लिए। जी हां, ये वही मुस्लिम लीग नून के सरबराह हैं जो 4 दिन पहले, सिर्फ 4 दिन पहले बड़े भंगड़े डाल रही थी कि देखें जी, हम तो अपने इलाज भी पाकिस्तान से करवाते हैं। वो अपना मरियम नवाज साहिबा के बारे में कहा गया था ना कि वो नवाज शरीफ सिटी हॉस्पिटल जो है उससे उन्होंने जनाब वो गले की सर्जरी करवाई है। देखें जी, मरियम साहिबा यहां से पाकिस्तान से सर्जरियां करवा रही हैं, ये हमारी तरजीहात हैं। उनके जो डॉक्टर हैं, डॉक्टर अदनान, उन्होंने भी एक लंबा चौड़ा बयान दाग दिया। उन्होंने कहा कि जी देखें, ये बड़ी पेचीदा सर्जरी थी। मरियम साहिबा से कहा गया कि आप बैरून मुल्क चली जाएं, लेकिन उन्होंने प्रेफर किया अपने पाकिस्तानी अस्पताल को और उन्होंने कहा मैं यहीं से शरीफ मेडिकल सिटी कॉम्प्लेक्स जो है हॉस्पिटल, यहां से मैं अपनी सर्जरी करवाऊंगी। और यहां से उन्होंने सर्जरी करवाई, फिर वो ऑपरेशन आईसीयू में रात गुजारी और फिर घर चली गई और आज तक खामोश है। लेकिन एक और इंकशाफ हुआ कि मरियम साहिबा ने लाहौर से नहीं बल्कि बाकू अजरबैजान से सर्जरी करवाई है। यह इंकशाफ शहबाज गिल ने किया। इसकी तस्दीक ताहाल या तरदीद नहीं हो सकी। नून लीग की जानिब से भी इसकी वजाहत नहीं आई, अभी तक इस इल्जाम की तरदीद भी नहीं हुई। दूसरी जानिब मियां नवाज शरीफ साहब अपना रूटीन का, कोई इनकी सर्जरी नहीं थी, कोई बड़ा इलाज, कोई बड़ा ट्रीटमेंट नहीं था, कोई सीवियर किस्म का मामला नहीं था, रूटीन का चेकअप करवाने के लिए जनेवा गए हैं। लेकिन जनेवा उनका वहां पर इलाज मुआलजा हो ना हो, सियासी ऑपरेशन थिएटर जरूर है। आपको याद होगा शहबाज शरीफ साहब जब अमेरिका गए थे, अमेरिका से वापसी पर शहबाज शरीफ साहब जनेवा गए थे। जनेवा में नवाज शरीफ साहब के साथ उनकी मुशावरत हुई थी और उन्होंने दौरा अमेरिका के बारे में और डोनाल्ड ट्रंप के साथ जो मुलाकात हुई थी उस हवाले से जनेवा में जाके वहां पर बड़े मियां को ब्रीफ किया था। वहां पर किसी ने इंकशाफ कर दिया, एक शख्स थे, उन्हें पता चला कि जी मियां साहब फला रूम नंबर में मौजूद हैं जनेवा के एक हॉस्पिटल में। वो जनाब फूलों का गुलदस्ता लिया और ठक वहां पर पहुंच गए। मियां साहब उनको देख के हक्का बक्का रह गए कि यहां पर ये बंदा कैसे पहुंच गया, क्योंकि मियां साहब वहां पर किसी इलाज की गर्ज से तो मुमकिना तौर पर गए नहीं होंगे, तो वहां पर बैठे थे। खैर वो पोल उनका खुल गया। छोटे मियां साहब वहां पर जाकर उन्होंने वहां पर उनको ब्रीफिंग दी। तो वो बेसिकली उनका सियासी ऑपरेशन थिएटर है जहां पर अब भी बड़े मियां चले गए हैं और अब जाने का मकसद जो है वो उन्होंने खतरे की बू सूंघ ली थी। उन्हें पता था कि अब पाकिस्तान में हालात नॉर्मल नहीं है। वो एक रोज पहले गिलगित बल्तिस्तान गए, वहां पर जाके उन्होंने अपने लाने वालों से शिकवा किया, अपना दर्द अवाम के सामने रखा और मुर्द इल्जाम ठहरा दिया अवाम को। अवाम से कहा कि जी निकालने वालों में आप भी कसूरवार हैं, लेकिन आप भी मुझे निकालने वाले हैं। और आज फिर उन्हीं के पास वोट मांगने भी चले गए मियां साहब। खैर वहां पर मियां साहब ने अपनी और अपनी पार्टी की हालत पतली देखी। पाकिस्तान में अपनी हालत मियां साहब पतली देख रहे हैं और मियां साहब को पता है अब जो 28वीं तरमीम आ रही है वो तरमीम एक तो लाना छोटे भाई के लिए बड़ा मुश्किल है, दूसरा
یہ آخری ایام چل رہے ہیں اس رجیم کے، ان کو پتا ہے کہ اس کے بعد بوریا بستر گول ہو جائے گا، اور اگر یہ چھوٹے بھائی یہ ترمیم کروانے میں کامیاب نہیں ہوتے تو اڈیالہ کی کوٹھڑی ان کی منتظر ہے۔ بڑے میاں آپ کو یاد ہوگا جب پاناما کیس کا فیصلہ آنے والا تھا، جب پاناما کا 2017 کی بات ہے، تو بڑے میاں صاحب کہاں تھے؟ یہ 16 یا 17 کی بات ہے، لندن میں بیٹھے تھے۔ جب فیصلہ آ رہا تھا تو بڑے میاں صاحب پاکستان میں تھے ہی نہیں۔ یہ خطرے کی بو کو پہلے ہی بھانپتے ہوئے نکل جاتے ہیں۔ اب بھی ایگزیکٹ ایسا ہی ہوا ہے۔ اب ان کو پتا ہے گرفتار ہوں گے تو چھوٹے میاں ہوں گے، بڑے میاں نکل گئے، اور اب وہاں پر جا کر یہ بھی اطلاعات آ رہی ہیں کہ بڑے میاں صاحب سیاسی آپریشن تھیٹر کو گرم کریں گے، وہاں سے لندن جائیں گے، لندن پلان پر جو ہے وہ عمل درآمد شروع کریں گے، اور اب وہ کوشش کریں گے کہ کسی طرح سے 28ویں آئینی ترمیم کا راستہ روکا جائے، کیونکہ پیپلز پارٹی تو نخرے کر رہی ہے لیکن نون لیگ میں نخرہ کرنے کی سکت نہیں ہے، اس لیے نون لیگ نے تو جی حضوری کرنی ہے۔ چھوٹے میاں کو بڑے میاں نے بڑا سمجھایا کہ یہ فرمائش پوری نہ کرو، لیکن چھوٹے میاں نے کہا کہ بھائی دیکھیں میں مجبور ہوں، اور بیگرز کانٹ بی چوزرز، مجھے سیٹ دی ہوئی ہے، اس کے بدلے جو مجھ سے مطالبہ کریں گے مجھے پورا کرنا ہوگا۔ تو بڑے میاں صاحب جو ہے انہوں نے وہ کھسک گئے ہیں۔ اب چھوٹے میاں کے لیے حالات مزید تنگ ہو گئے ہیں، چھوٹے میاں کے لیے حالات مزید تنگ ہو گئے ہیں۔ اب کریں گے تو مریں گے، نہیں کریں گے تو مریں گے۔ اب دیکھنا یہ ہے، آپ سب نے، ہم بھی دیکھیں گے کہ یہ کچھ کر کے پھنستے ہیں یا بغیر کرے پھنستے ہیں، کیونکہ اب اس نظام کا بوریا بستر گول ہونے والا ہے۔ خبریں چلوائی جا رہی ہیں کہ جی کیبنٹ میں تبدیلی آئے گی۔ او بھائی کیبنٹ میں تبدیلی نہیں آئے گی، کیبنٹ کے سربراہ کو ہی گول کر دیا جائے گا، اور یہ طاقتور حلقوں میں فیصلہ ہو چکا ہے، کیونکہ ان کو کافی مواقع دے کر دیکھ لیے گئے۔ معیشت دن بدن ڈوبتی جا رہی ہے، اور یہ مسلسل ایک مہینے سے، دوستو ایک مہینے سے ٹال مٹول کرتے آ رہے تھے۔ ان سے کہا جا رہا تھا کہ بجٹ سے پہلے 28ویں ترمیم کروا لو، لیکن یہ نہیں کروا پائے، بلکہ انہوں نے نہیں کروائی۔ یہ ہیلے بہانے حجت کرتے رہے، عید بھی آ گئی، کبھی چھٹیاں کر لی، کبھی ادھر نکل گئے، کبھی یہ بہانہ، اوپر سے گلگت بلتستان کے الیکشن بھی آ گئے ہیں۔ اگلوں نے الیکشن سے پہلے جناب بجٹ پیش کرنے سے روک دیا۔ انہوں نے کہا نہیں، پہلے ادھر ترمیم کرو پھر معاملہ دیکھیں گے۔ اب 10 جون کا کہہ رہے ہیں، مزید 10 جون آئے تو پھر دیکھتے ہیں کہ بجٹ پیش ہوتا ہے نہیں ہوتا۔ پیپلز پارٹی کو یہ کس طرح رام کرتے ہیں، کیونکہ پیپلز پارٹی نے بھی آگے سے سرخ جھنڈی دکھا دی ہے۔ نون لیگ کے لوگ پیپلز پارٹی سے مشاورت کی کوشش کر رہے ہیں۔ اب انہوں نے رابطہ کیا ہے بلاول بھٹو زرداری سے، اور انہیں ریکویسٹ کی ہے کہ آپ جلد از جلد اسلام آباد آ جائیں تاکہ آپ سے بات کی جا سکے، کسی نتیجے پر پہنچے۔ بلاول نے اس بات کو سیریس ہی نہیں لیا۔ بلاول نے کہا جی دیکھیں ابھی تو میں ادھر مصروف ہوں اور ابھی میں نہیں آ سکتا، میں اپنا دورہ ادھورا نہیں چھوڑ سکتا۔ ریکویسٹ کی گئی کہ دورہ ادھورا چھوڑ کے آ جائیں، تو بلاول نے کہا نہیں پائن، ایسا نہیں ہو سکتا، دیکھو میں تو ادھر کام کر رہا ہوں۔ اب وہ 6 کو آتے ہیں یا 7 کو آتے ہیں بلاول بھٹو زرداری۔ بہرحال ان کو بلاول نے بھی دے دیا ہے جواب، وہ ان کی بات کو سیریس ہی نہیں لے رہے، ان کے سر پہ ڈنڈا ہے، اور بلاول ہے کہ وہ سیریس ہی نہیں لے رہے، پیپلز پارٹی ان کو سیریس ہی نہیں لے رہی، اور یہ بیچارے بڑے برے پھنسے ہوئے ہیں۔ اب دیکھتے ہیں حالات کس طرف جاتے ہیں۔ آنے والے چند گھنٹے انتہائی اہم ہیں، کوئی بھی بڑی ڈیولپمنٹ ہو سکتی ہے، سب مل کر دیکھیں گے۔ فی الحال چینل کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے ٹائملی آپ کو موصول ہو جائے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔